अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज फिर आपकी खुशामदीद करती हूँ एक नई कहानी के साथ। कहानी का उन्वान है करमदीन और उसकी 3 बेटियों का वाक़या। एक सबक आजमोज इस्लामी कहानी। एक छोटे से गांव में जहाँ सरसब्ज खेत और खूबसूरत पहाड़ों का नज़ारा था, एक नेक और दीनदार किसान करमदीन रहता था। करमदीन के पास दुनियावी दौलत नहीं थी, मगर उसका दिल ईमान, शुक्रगुजारी और सब्र से भरा हुआ था। वो अपनी 3 बेटियों के साथ एक छोटे से कच्चे घर में रहता था। उन 3 बेटियों के नाम कुछ इस तरह से थे। आमना, सबसे बड़ी बेटी जो अपनी समझदारी और सब्र के लिए मशहूर थी। फातिमा, दरमियानी बेटी जो अपनी बहादुरी और हया की वजह से पहचानी जाती थी। ज़ैनब, सबसे छोटी जो अपनी सखावत और मेहरबानी के लिए जानी जाती थी। इस सबक के कुछ बाब हैं। पहला बाब है करमदीन की फ़िक्र। अब जैसा कि एक बाप है तो उसको अपनी बेटियों की फ़िक्र होती है। जैसे जैसे करमदीन की बेटियां बड़ी हो रही थीं, वो उनकी शादियों के बारे में फ़िक्रमंद होने लगा। वो जानता था एक वालिद की हैसियत है, उसका फ़र्ज़ है कि वो अपनी बेटियों के लिए अच्छे और नेक शौहर तलाश करे। लेकिन गुर्बत की वजह से उसे खदशा था कि कोई उसकी बेटियों से बगैर जहेज़ की शादी नहीं करेगा। एक रात इशा की नमाज के बाद करमदीन ने अल्लाह ताला से एक सच्ची दुआ की। या अल्लाह, तू ही रिस्क देने वाला है, तू ही सबका सहारा है। मेरी रहनुमाई फरमा और मेरी बेटियों के लिए बेहतर रास्ते पैदा फरमा। बाब नंबर 2। आमना का पहला रिश्ता, दौलत और ईमान का इम्तिहान। अगले दिन एक अमीर ताजिर बशीर करमदीन के घर आया। वो आमना की खूबसूरती के बारे में सुन चुका था। उससे शादी का ख्वाहिशमंद था, मगर बशीर अपने गरूर और मालो दौलत की मोहब्बत के लिए मशहूर था। बशीर ने कहा, मैं तुम्हारी बेटी से शादी करना चाहता हूँ, मगर मेरी एक शर्त है, मुझे बड़ा जहेज़ चाहिए। ये सुनकर करमदीन का दिल बैठ गया, लेकिन वो जानता था इस्लाम में निकाह तकवा, परहेजगारी और अच्छे अखलाक की बुनियाद पर होता है, ना कि दौलत की बुनियाद पर। खैर, उसने हिम्मत से जवाब दिया, इस्लाम में शादी की बुनियाद मालो दौलत पर नहीं है, बल्कि नेक नियति और किरदार पर होनी चाहिए। मैं तुम्हारी ऐसी शर्त कबूल नहीं कर सकता जो हमारे दीन के ख़िलाफ़ हो। बशीर, जो अपनी शर्त पूरी ना होने पर नाराज़ हो गया था, गुस्से में वहाँ से चला गया। आमना ने जब ये सब सुना, अब बेटी होने के नाते वो परेशान हो गई। वो परेशान होकर उसने अपने वालिद से पूछा, अब्बा, क्या हमने एक अच्छा रिश्ता खो दिया है क्योंकि हम गरीब हैं? क्या गरीब होना एक लानत है? करमदीन ने मोहब्बत से उसके सर पर हाथ रखा और कहा, बेटी, याद रखो, अल्लाह पर भरोसा करने वालों के लिए वो बेहतरीन रास्ते पैदा करता है। अगर हम अपने ईमान पर कायम रहेंगे तो अल्लाह हमें बेहतर इनाम देगा। बाब नंबर 3। दूसरी बेटी फातिमा का इम्तिहान, जो कि हया और हलाल का इंतखाब था। कुछ हफ्ते बाद फातिमा को शहर की एक अमीर खातून ने मुलाजमत की पेशकश की। उसने वादा किया कि वो फातिमा को बेहतरीन उम्दा लिबास, मज़े लजीज खाने और आरामदेह ज़िंदगी मिलेगी। फातिमा को ऑफ़र तो बहुत अच्छी लगी, क्योंकि वो गुर्बत थी तो उसने ऑफ़र अच्छी लगी, लेकिन उसे अपनी वालिद की नसीहत याद थी। उसने खातून से पूछा, क्या मैं वहाँ नमाज़ पढ़ सकूँगी, पर्दा कर सकूँगी और इस्लामी असूलों पर अमल कर सकूँगी? खातून ने माथे पर बल डालते हुए कहा, ये तुम कैसी बातें कर रही हो? तुम्हें इन चीज़ों का वक्त ही नहीं मिलेगा। तुम्हें पूरा दिन मेहमानों की खिदमत और काम में मसरूफ़ रहना होगा। फातिमा ने मालो दौलत की लालच को ठुकरा दिया और नरमी से इनकार कर दिया, क्योंकि वो एक अच्छे बाप की अच्छी तरबियत याफ्ता बेटी थी। तो उसने कोई ऐसी बात नहीं की कि दूसरे को बुरा लगे, तो उसने नरमी से इनकार कर दिया। जब उसने अपने वालिद को ये बात बताई तो करमदीन, जो कि परेशान कुन बाप था, लेकिन उसने फ़ख्र से कहा, तुमने बिल्कुल दुरुस्त फ़ैसला किया। बेटी, हमेशा याद रखो, थोड़ा सा हलाल माल और बहुत ज़्यादा हराम दौलत से बेहतर है। बाब नंबर 4। ज़ैनब, अब जो कि सबसे छोटी बेटी थी, जो कि सखावत की वजह से मशहूर थी, अब उसकी आजमाइश और मेहरबानी का सिला था। एक सर्द शाम को एक गरीब मुसाफिर ने उनके दरवाजे पर दस्तक दी। ज़ैनब ने मुसाफिर को अंदर बुलाया। अब घर में खाने को इतना ही था कि वो बंदे खुद खा सकते, लेकिन क्योंकि ज़ैनब सखावत की वजह से मशहूर थी, उसने मुसाफिर को अंदर बुलाया, उसको खाने के लिए आखिरी रोटी भी दे दी और गर्म रहने के लिए एक कंबल भी दे दिया। मुसाफिर ने दुआ देते हुए कहा, अल्लाह तुम्हें और तुम्हारे घर वालों को हमेशा खुश रखे और बरकत अता फरमाए। रात को
کرم دین نے زینب کی تعریف کرتے ہوئے کہا، بیٹی تم نے مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ حدیث یاد دلا دی، تم میں سے سب سے بہتر وہ ہے جو دوسروں کے لیے سب سے بہتر ہو، یعنی کہ جو دوسروں کے لیے اچھا سوچے گا اس کے لیے بھی اچھا ہی ہوگا اور وہ سب سے بہتر ہے۔ اس ان کہانی کا باب نمبر 5، صبر اور دعا کا انعام۔ اب اللہ تعالیٰ کے ہاں جب آپ کچھ اچھا کرتے ہیں تو اس کا انعام تو ملتا ہے آپ کو، اب انہوں نے صبر کیا تو اس کا ان کو انعام بھی ملا۔ اللہ تعالیٰ نے کرم دین اور اس کی بیٹیوں کے لیے صبر، ایمان اور مہربانی کو رائے گاہ نہیں جانے دیا۔ ایک دن ایک نیک شخص حمید گاؤں میں آیا جو اپنے تینوں بیٹوں کے لیے نیک بیویاں تلاش کر رہا تھا۔ اب وہ بھی ایک ضرورت مند بندہ تھا تو اس کے بیٹے نیک تھے تو اس لیے ان کے لیے بیٹیاں بھی نیک ہی تلاش کر رہا تھا۔ حمید نے کرم دین کے خاندان کی ایمانداری اور نیک کردار کے بارے میں سنا تھا۔ اس نے گھر آ کر کرم دین کی بیٹیوں سے ملاقات کی، ان کے اخلاق اور دینداری سے متاثر ہوا۔ حمید نے بغیر کسی جہیز کے اپنی تینوں بیٹوں کے لیے کرم دین کی تینوں بیٹیوں کا رشتہ مانگ لیا۔ کرم دین کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے جب ایک باپ کی تینوں بیٹیاں بغیر جہیز، بغیر لالچ کے کسی اچھے نیک لوگوں کی طرف رشتہ ہو جائے تو اوبویسلی اس باپ کے جو ہے نا آنکھوں میں آنسو تو آنے ہی ہیں۔ اس نے اللہ کا شکر ادا کیا اور کہا، اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ صبر کرنے والوں کو بہترین صلہ ملتا ہے۔ باب نمبر 6، نکاح اور خوشیوں سے بھرپور زندگی۔ جلد ہی آمنہ، فاطمہ اور زینب کی شادیاں ہو گئیں، نہایت سادگی اور برکت کے ساتھ ہو گئیں، اور ان کے شوہر نیک، محبت کرنے والے اور دیندار تھے۔ اگرچہ ان کے پاس زیادہ مال و دولت نہیں تھا لیکن وہ خوش اور مطمئن اور اللہ کی رضا پر شکر گزار تھے۔ اس کہانی سے ہمیں بہت سارے سبق ملے۔ اس طرح سے وہ تینوں بیٹیاں کرم دین کی خوشی خوشی اپنی زندگی بسر کرنے لگیں اور ایک مطمئن زندگی گزارنے لگیں۔ اس کہانی سے ہمیں بہت سارے سبق ملے جن میں سے کچھ اسباق یہ ہے، یعنی کہ ہمیں اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ، توکل رکھنا چاہیے۔ جب ہم اللہ پہ بھروسہ کرتے ہیں تو وہ ہمیشہ ہمارے لیے بہتر راستہ نکالتے ہیں۔ سبق ہمیں دوسرا جو ملا وہ یہ تھا کہ صبر کرنے والوں کو اللہ بہترین انعام دیتا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ صبر کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ پسند فرماتے ہیں۔ حیا اور تقوی، نکاح میں مال و دولت سے زیادہ نیک کردار اور دینداری کی اہمیت ہے۔ سخاوت اور مہربانی کی، چوتھا سبق جو تھا وہ تھا سخاوت اور مہربانی۔ اگرچہ آپ کے پاس تھوڑا ہو لیکن دوسروں کے ساتھ بانٹنے سے برکت ہوتی ہے۔ جب آپ اپنے حصے کا بھی دوسروں کو دے دیتے ہیں، ایک ضرورت مند جو ہم سے زیادہ ضرورت مند ہے، تو اس سے آپ کے مال و دولت میں برکت ہونی شروع ہو جاتی ہے، جیسا کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ اتنی خوبصورت کہانی بہت پسند آئی ہوگی۔ اسی طرح کی اور بہت ساری کہانیوں کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ یہ سٹوریز شیئر کریں، ان کو دین اور اسلام کی اچھی اچھی باتیں سیکھنے کے لیے یہ سٹوریز دکھائیں تاکہ وہ اچھی باتیں سیکھیں۔ ملتے ہیں اگلی سٹوری کے ساتھ، اگلے لیسنز کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا، بائے بائے۔